बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम। आज हम बात करते हैं तारीख़ के आईने में से एक मौजू पर जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, और वो मौजू है ताबूत सकीना के बारे में। ताबूत सकीना क्या है और इसकी हकीकत क्या है और इसका राज क्या है, आज हम उस पर गुफ्तगू करते हैं। ताबूत सकीना, ताबूत कहते हैं बक्स को, एक ऐसा बक्स जिसमें मुख्तलिफ़ अम्बिया के तबरकात बाक़ियात रखे हुए हैं, जैसे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के, उसमें जैसे कि तौरात शरीफ की तख्तियाँ, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा मुबारक और इस तरह की अम्बिया से मुतल्लिका तबरकात उसमें रखी हुई हैं। और इस ताबूत के बारे में कहा जाता है कि ये ताबूत जिसे मिल जाएगा तो वो उसके लिए बरकत ही बरकत है और रहमत ही रहमत है। तो ताबूत बक्स और सकीना दिलों का चैन। ताबूत सकीना का ज़िक्र कुरान शरीफ में भी आया है और उसके बारे में कुरान पाक में भी बताया गया है। ताबूत सकीना की असल हकीकत ये है कि एक वो वक्त था कि जब हज़रत समूएल अलैहिस्सलाम बादशाह वक्त भी थे और वो हुकूमत कर रहे थे। उनकी वो बहुत उम्र रसीदा हो चुके थे, तो वो बनी इसराइल के पैगंबर थे। तो बनी इसराइल उनके पास, कौम के कुछ लोग उनके पास गए और उनसे कहने लगे कि आप अब बुज़ुर्ग हो चुके हैं और हम काफ़रों के हाथों हमें मारे जाने का डर है, तो हमारे लिए कोई सपा सालार मुंतखब करें। हज़रत समूएल अलैहिस्सलाम कहने लगे कि उन्होंने फरमाया कि आप लोग ख़ुद ही अपने लिए कोई सपा सालार मुंतखब कर लें। लोगों ने कहा कि नहीं, आप हमारे लिए सपा सालार मुंतखब करें। फिर उन्होंने फरमाया कि अगर मैं मुंतखब करूँगा तो अब फिर उसमें आप लोग इख्तिलाफ़ नहीं करेंगे। उन्होंने इस बात पर इत्तेफाक किया। तो हज़रत समूएल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक तालूत अलैहिस्सलाम को उनका सपा सालार मुंतखब कर दिया। जब हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम उनके सपा सालार मुंतखब हुए तो लोगों ने उन पर इख्तिलाफ़ करना शुरू किया और उन पर वो कहने लगे कि ये तो हमसे कमज़ोर है, ये तो एक आम सा आदमी है, गरीब आदमी है। तो फरमाया कि अल्लाह ताला ने तालूत को इल्म और जिस्म में तुम पर फ़ौक़ियत अता फ़रमाई है और अल्लाह ताला को इख्तियार है कि अपना मुल्क जिसे चाहे दे दे। अल्लाह ताला वुसअत वाला है और सब कुछ उसके इल्म में है। तो उसके साथ उनको उनके नबी ने ये भी बताया कि अल्लाह ताला की तरफ से उसके बादशाह मुकर्रर होने की भी इलामत निशानी बता दी गई। अब जब उनको, और साथ में कहा गया कि जब उनके दौरे हुकूमत में ताबूत जो संदूक या ताबूत सकीना है वो उनको वापस मिल जाएगा। और वो ताबूत सकीना जो कि बख्त नसर के बादशाह, बख्त नसर बाबल के बादशाह थे, उन्होंने जो बनी इसराइल से छीन लिया था। ये ताबूत सकीना मुशरिकीन के पास था। तो जब वो जिस मुल्क में वो रखा हुआ था, जिस शहर और बस्ती में रखा गया था, वहाँ बहुत सी वबाएँ फूट पड़ी थी और उन वबाओं की वजह से लोग बहुत परेशान हो गए। तो वहाँ के नजूमियों ने उन्हें ये बताया कि ये लगता है कि ये जो ताबूत सकीना तुम उठा लाए हो, उसकी गुनाह की वजह से तुम पर ये अज़ाब नाज़िल हुआ है, तो उसको वापस भेज दो। आखिरकार उन्होंने खौफ के मारे उसे एक बैलगाड़ी पर रख कर और 2 बड़े बैल बांध कर ताबूत सकीना रख कर हाँक दिया। तो कुरान पाक में भी ताबूत सकीना की तरफ इशारा किया गया है कि उस वक्त वो संदूक फ़रिश्तों की हिफाजत में था और अल्लाह के हुक्म से ये फ़रिश्तों ही का काम था कि वो इसे चलाकर बनी इसराइल की तरफ ले आए। तो जब बनी इसराइल की तरफ वो ताबूत पहुंच आया तो उनको यकीन हो गया कि हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम उनके सपा सालार मुंतखब हुए हैं और वही उनके बादशाह भी बनेंगे। अब वो जंग के लिए निकल गए। तालूत अलैहिस्सलाम सपा सालार थे और उनके साथ बनी इसराइल जंग के लिए निकल पड़ी। जालूत के साथ उनका मुकाबला था। जालूत बहुत तवीलुल कद शख्स था और बहुत बहादुर भी था और बहुत ताकतवर भी था।
تو لوگوں کو خوف محسوس ہوا کہ اس کے ساتھ مقابلہ کیسے کیا جائے گا۔ جب وہ لشکر آمنے سامنے ہو گیا تو باقی لشکر میں اللہ تعالیٰ نے حضرت طالوت علیہ السلام کو اس میں نصرت سے سرفراز کیا۔ باقی لوگ تو جنگ میں مارے گئے، ان سے تو کامیابی سے ان کی لڑائی ہو گئی، لیکن جالوت جو تھا وہ اس کو مارنا بہت مشکل تھا۔ ایک تو وہ اس نے جو اپنے جسم پر خود کو لپیٹا ہوا تھا وہ لوہے کے اس میں، تو اس لیے ان کی صرف ایک آنکھ دکھائی دیتی تھی۔ اس وقت میں حضرت داؤد علیہ السلام، اس وقت ان کی عمر 16 برس تھی۔ داؤد علیہ السلام بیسیکلی ایک چرواہے تھے، لیکن اس وقت ان کے وہ اس لشکر میں شریک ہوئے اور ان کی مدد کے لیے ان کے ساتھ آئے، حضرت طالوت علیہ السلام کی مدد کے لیے آئے۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام نے مہارت کے ساتھ جالوت کو قتل کر دیا۔ جب جالوت کا قتل ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو سلطنت اور حکومت عطا کر دی۔ آپ بنی اسرائیل کی آنکھ کا تارا بن گئے اور بنی اسرائیل آپ کو بہت پسند کرنے لگی۔ تو حضرت طالوت علیہ السلام نے اپنی بیٹی سے آپ کی شادی کر دی اور اس طرح سے آپ بنی اسرائیل کے بادشاہ بھی بن گئے۔ اب حضرت داؤد علیہ السلام جب بنی اسرائیل کے بادشاہ بنے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبوت سے سرفراز کیا، اور پھر حضرت داؤد علیہ السلام نے یروشلم کی بنیاد رکھی اور وہاں ایک عظیم الشان محل کی تعمیر بھی فرمائی، جس میں تابوت سکینہ کو محفوظ کیا گیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام چونکہ اللہ تعالیٰ کے نبی تھے، انہوں نے اس محل کی تعمیر کا حکم دیا کہ وہاں پر ایک محل تعمیر کیا جائے جس میں تابوت سکینہ کو محفوظ کیا جا سکے اور جہاں پر عبادت بھی کی جا سکے۔ لیکن اللہ کے حکم کے مطابق ابھی محل کی تعمیر شروع ہی ہوئی تھی کہ حضرت داؤد علیہ السلام کا وصال ہو گیا۔ پھر ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی نبوت سے سرفراز کیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس محل کی تعمیر شروع کی اور بعد میں اس کو مکمل کیا۔ اس کی تکمیل میں تقریباً 7 برس لگے اور اس میں آپ نے 7000 لوگوں کو، کاریگروں کو، جس میں جنات اور انسان دونوں شامل تھے، اس کی تعمیر میں ان کو لگایا۔ اسی لیے کیونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس محل کی تعمیر کا کام مکمل کیا، اسی وجہ سے اسے ہیکل سلیمانی بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے 40 سال حکومت فرمائی اور حضرت سلیمان علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے، جن کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کی مختلف جو مخلوقات ہیں ان پر حکومت عطا فرمائی، جنوں پر، پرندوں پر، جانوروں پر، بلکہ ہر طرح کی مخلوق پر آپ کی بادشاہت تھی۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر قرآن پاک میں 17 مرتبہ ذکر ہوا ہے، اور ہیکل سلیمانی کی تعمیر بھی آپ نے مکمل کروائی۔ یہ ہیکل سلیمانی آج بھی مسلمانوں کے لیے بہت مقدس ہے۔ مسلمانوں کا آج بھی یہاں پر مسلمانوں کی ایک کثیر تعداد میں لوگ وہاں جاتے ہیں اس کی زیارت کے لیے، اور آج بھی مسجد اقصی میں یہ ہیکل سلیمانی موجود ہے۔ تو یہودیوں اور عیسائیوں کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کے لیے یہ ایک مقدس مقام ہے۔ تھینک یو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان زیارات کی، ان مقدس مقامات کی زیارات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تھینک یو with these words.